أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم अक़्द के साथ ही पूरा मेहर शौहर के ज़िम्मे पे आ जाता है। और तलाक में खुसूसा अगर तलाक की सूरत में अगर नज़दीकी नहीं हुई है तो आधी मेहर दिया जाए। अब कायदा ये है कि अगर मौत हो जाए शौहर की तो उसमें तमाम दिया जाए, कोई तलाक नहीं हुई है और उसे पूरा देना चाहिए। लेकिन एक रवायत है जो ख़ास है, जो इस चीज़ के सिलसिले में बयान, और लेकिन मसला ये है कि अक्सर फुक़हा ने अक्सर मुतक़द्दिमीन मुतअख़िरीन का इसके ऊपर मशहूर है कि वो भी निस्फ हो जाएगा अगर मौत हो जाए शौहर की क़ब्ल अज़ दुख़ूल। ये जो बहस आप कह रहे हैं कि उसके लिए मेहर है, तो ये रवायत है और काबिल कबूल भी। मौत में भी एक हो जाएगा, सही है, लेकिन मुअरज़ है, उससे उलमा ने कबूल नहीं किया। तो लिहाजा हम उसी रवायत की तरफ पलटेंगे जो जिस पर उलमा कबूल कर रहे हैं और अमल किया है। वो ये कि अगर क़ब्ल दुखूल मौत हो जाए शौहर की तब भी पूरा मेहर दिया जाए। गालिबन शिया भी ये कहते हैं। अलबत्ता कुछ फुक़हा ने उस रवायत पर अमल करते हुए जिससे मुअरज़ किया है, आज़म फुक़हा ने आधे या भी कुछ शिया उलमा आधे मेहर के कायल हैं मौत के सिलसिले में भी। अगर कोई चीज जुज़्व मेहर नहीं थी तो वो मेहर नहीं है, तो वो साबित नहीं है उसका देना। अगर कैद कर दिया हो कि अगर ये शर्त पूरी होगी तो वो शर्त पूरी होगी, बस उससे कहा अगर हम एक साथ रहने लगे तो हम ये देंगे, तो अब वो एक साथ नहीं रहे, तो लिहाजा फकत मेहर साबित है, मेहर देगा। अगर पैसा बाप से बेटे को मिला है तो बेटा देगा, वली सिर्फ उसको का सिर्फ विलायत है। वली का मतलब यही कि अगर बच्चे के ऊपर गर्दन पे पास गर्दन बच्चे के पास पैसे हैं, लेकिन तो वली सिर्फ वो पैसे देगा, यानी जो बच्चे की गर्दन पे आ गई कोई चीज तो देगा, और अगर नहीं है बच्चे के पास पैसे तो वली की गर्दन पे कुछ नहीं है।
چرا نه چرا نه استصहाब ख्यार नहीं, اینجا تمسک به लाजरार का मसला आएगा यहाँ पे, लाजरा व लाजरा है। ضرار این ضراره وقت ضرار منتفیه پس این حق داره استصहाब ख्यार का استصहाब करना कि इख्तियार अभी तक है या नहीं, इसके ऊपर बहस हो सकती है, लेकिन लाजरर की दलील आकर इसको ले लेगी। जब उससे این خیار داشته فقط اون ورقه رو چون نمیده این از اون ضرار نسبت به این. حالا استصحابم تأمل میخواد، حرف بدی نی، اما لاضرار میگیره. بله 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 چرا نه، قاعدش اینه. بله علی قاعده. क्योंकि शर्त की है कि इख्तियार मेरे पास रहेगा, लिहाजा वो इख्तियार बाकी रहेगा। میدونم همین آقا ایشون گفت چرا اعمال نکرده، به خاطری که اون ورقه رو نشون نداده که क्योंकि उसने वो पेपर अभी तक देखे नहीं थे, लिहाजा उसे मालूम नहीं था। लेकिन जब उसके पास में اضرار نیست، اضرار نیست چی؟ آخه ایشون میفرماد که به اون گفته ورقه رو بده، اون ورقه رو نمیداده. تو ورقه نوشته بوده मसलन उस पेपर में लिखा हुआ था इख्तियार, लेकिन वो सामने वाली पार्टी वो पेपर नहीं दे रही थी। तो अब जब उसे पेपर दिए तब इसे मालूम हुआ कि ये इख्तियार था मेरे पास, از ملکش خارج मिल्कियत से खारिज हुआ। लेकिन تا یک سال حق خیار داشته باشه. همین درسته. چرا اعمال نکرده، چرا اعمال نکرده خیار رو؟ چون اون مشتری ضرار क्योंकि क्यों उसने इजहार नहीं किया या इख्तियार नहीं किया अपने जरर को खत्म करने के लिए? क्योंकि उसके मालूम नहीं था, क्योंकि सामने वाला उसको पेपर्स ضرار میگیره یا نمیگیره. چیه؟ همین دعوا که میکنن پیش حاکم که میرن، حاکم چیکار میکنه؟ تمسک به لاضرار نمیکنه. हाँ कि अगर ये आपस में इख्तिलाफ होगा तो क्या ये हाकिम के पास नहीं जाएंगे? हाकिम किस चीज से तरबस्सुक करेगा? लाजरर से करेगा। حامل نزد حامل دیگه، ظاهرا نزد حامل اون که حمل بر صحت میکنه برای اون जो हमल करता है किसी चीज को حامل ظاهرا किसी मुस्बत नुक्ते के ऊपर, तो वो उसी को, उसके लिए हुज्जत है, वो चीज उसको कबूल करेगा। دلیل میدونم. آخه عمده دلیل اساس और असल जो सेहत है वो दलील सीरत है, और सीरत दलील लुब्बी है, अल्फाज और हैं खाली। بله درست درست. نعم هذا الفقهاء قايلين मुख्तलिफ मवारिद में फ़ुक़हा ने कहा خذ الغايات واترك المبادئ. गज़बल्लाहु अलैहिम, الله يغضب अल्लाह के ऊपर क्या आसाब है कि उसको गज़ब, अल्लाह का मतलब क्या होगा? अल्लाह कैसे गुस्सा करता है? ये ताबीरात जो कुरान में आई हैं रवायात से قالوا خذ الغايات
कि गायत नतीजे को देखो, يعني गायत الغاية मकसूद है, التي नतीजा ना कि मुकद्दमात, مقدمات ना उसके मबादी मकसूद। هذا الله اللي يأذي واحد، ذاك اللي متأذيه شي يسوي الله، ذاك شي يسوي. باكي ببینید اگه अगर खातून ने झूठा बोला, در झूठ عادت بود दावा किया और झूठ बोला, باطله तो तलाक और आदत में थी, तो तलाक बातिल है। فرق داره. این اگر ظهور داشته اون وکالت در استمرارش بله، اگر نه اقل و हाँ, اکثر अब ये कि वकालत उसी वक्त की होती है जिस वक्त दोबारा वकालत देगा, और फिर उसके बाद दोबारा हक पढ़ना पड़ेगा या तलाक जारी करनी पड़ेगी। بله هر قدری که قبل تحقق پیدا تا آخر خیار وقتی که اومد مسقط این देखिए, خیار ख्यार इख्तियार जब आ गया तो फिर हमें दलील चाहिए उसको साकित करने خیار के लिए। قبل در خیار तो शर्त उसी तरह, इख्तियार उसी की तरह, इस्तिसाब होगा कि ये इख्तियार अभी तक मौजूद है उसके पास। یه سال بعدش هم فهمید، مگر لازراری چیزی تو بین بیاد. اگه لازراری چیزی نباشه، یعنی مصداق لازرار نباشه، حتی जब بعد भी इसको سال पता اگه فهمید که این जब भी उसको खबर हुई तब से این مقبول بوده، उसे این مقبول इख्तियार है। این دو جوره، این تو خیار इख्तियार अलग अलग है, فرق میکنه. بعضیاش बाज में हद तक इख्तिलाफ है कि ये इख्तियार है कि नहीं। نه همش یکسان نی. بله بله ببینید این چیزا حسب देखिए, ये तमाम चीजें जो ارتباط، होती हैं, حسب ये ارتباط जहन में जो तय हो या जहन में जो मौजूद हो उसके हिसाब से। حق دارن این کارو بکنن. اگه باشه اشکال نداره، اگه نه جایز نیست. اگه همین اقل و اکثر قدر متيقنش اخذ میشه. بله یعنی और अगर اگر शक हो जाए तो जो कदर मुतयक्किन है वो कबूल कर लिया जाएगा, यानी जो हद अक्ल है वो मान लिया जाएगा। بله ببینید نه همین بسته به اینکه این حرامه یا حرام نیست. सवाल ये कि ये हराम है या नहीं है। حسب عنوان ثانوی. अब यहाँ पे हुक्म सानवी के तौर पर हम بله इसके ऊपर कोई नया हुक्म दे सकते हैं। خب همین باید دید اون دلیلی که میگه کفتر باز چیو میگه، یعنی کسی که الان ظاهر ادله اینه که فعلیت در सवाल ये है कि हर चीज में फेलियत शर्त है, यानी अभी हो, ये मगर ये कि जहाँ पे मालूम हो कि आमदन वाज़ेह किया जाए कि नहीं, अभी की बात नहीं हो रही है।
फ़ेलियत हर जगह, यानी उस चीज़ का फ़ेल में मौजूद होना, बिलवाक़े मौजूद होना کارش این باشه ولو जो به शर्त है, मगर ये कि शर्त है, نداشته باشه मगर ये कि शर्त पे वाज़े कर दे कि इसका काम ये हो वाला अभी ना कर रहा हूँ। عرض می نه مریض شده الان یه چند روز دیگه انجام نمیده मैंने कहा बस मरीज हो गया, अभी चंद दिन ये काम नहीं करेगा, عزیزم تا लेकिन असल उसका काम यही है। ظهور ताबे इस चीज़ का है कि ज़हूर किस चीज़ में, ज़ाहिर हुज्जत है हमारे लिए। بله اصلا همونه वही है, मुनाफात किसी है। हुक्म दाऊद क्या داود है? چیه تو همون روایت داره که خدای عز و جل به داود रवायत में कि जनाब दाऊद से खुदा ने इरशाद फरमाया, داود انا मैं हम तुम्हें جعلناك खलीफा बना रहे الارض और فاحكم بین लोगों के الناس दरमियान हक से फैसला करो। داود عرض کرد خدا این دو نفر که اومدن दाऊद ने कहा कि या खुदा, ये अगर लोग मेरे पास आए तो मैं किस, خود اونا میدونن کدومشون دروغ میگن کدومشون راست من वो چطور लोग तो بدونم खुद जानते हैं कि वो कौन सच्चा है कौन झूठा है, حالا خدای عز و तो جل मैं कैसे करूं? فرمود اضفهم الى اسمی وحلفهم واطلب منهم तो, البينة همون الايمان والبينات तो खुदा ने जनाब दाऊद को हुक्म दिया कि तुम उनसे कसम, मेरे नाम पर कसम उठवाओ और शवाहिद पर हुक्म करो। نه میگم روایت داره اینجا بله ببینید دو تا چیزه پیغمبر خدا هم صلی الله علیه و آله فرمودن کتاب पैगंबर ने दो الله चीजें कही, किताब अल्लाह व इज्जत, و हुज्जत में दोनों बराबर है, एकदम है, बराबर है, दोनों बराबर है। و عترتی و फितरती मतलब हदीस, حدیث हदीस मोतबर। آها میگم و حدیث که این اصلا این حدیث که گفته हदीस जो हम कहते हैं یعنی چیزایی که वो در चीजें जो قرآن कुरान में نیست नहीं है, و تو فرمایشات پیغمبر صلی الله علیه و آله یا عشرت वो चीजें जो कुरान में नहीं है लेकिन میگم फितरत ने आकर बयान किया है, معتبر و عترتی दोनों हुज्जत है। جفتش حجت जो حدیث که معتبر मोतबर हदीस है वो हमारे लिए हुज्जत है। و خارجا اینجوره مثل که خود پیغمبر تفکیک فرمودن खुद کتاب पैगंबर ने बयान किया, واو علامت اینه که ما بعد किताब अल्लाह व इज्जती का, इसका मतलब दोनों अलग अलग चीज है। وجاءني زید و ابن عامر میگن این ابن عامر همون زید نیست जैसे हम कहें कि आया जैद और इब्ने अम्र, तो इब्ने अम्र और जैद अलग अलग है। بله دیگه یعنی مختصر بگن همجور که قرآن حجته احادیث عشرت هم पैगंबर ये कहना चाहते थे जिस तरह कुरान हुज्जत है उसी तरह मेरी फितरत की हदीस भी بله हुज्जत है। این فرمایش بعضیات اگر ببینید شیخ انصاری رضوان الله आप देखिए शेख अंसारी ने मकासिब में औकूफुल उकूद में, فرموده این عقود این ये العهد अहद नहीं है نیست که یعنی कि ये عقود वजूद خارجیه یعنی कि जो عقود आज हमारे पास हैं जमाने कुरान के नाजिल होने के ज़माने में जो मामलात होते थे वो नहीं है, यानी हर वो आक़द, हर वो मामला بیمه هم یه عقد जो वजूद में आए वो उसके ऊपर ये हुक्म साबित है। बीमा भी उसी तरह का एक चीज़ है। بیع نه بیع شرایط خودشو داره اما عقد که شرایط خودشو खरीद व फरोख्त, عقد یعنی बे, عقد یعنی इस पे तो اقرار शराइत हैं, طرف هست लेकिन अक़द में मामले में कोई शराइत नहीं है।
بله شرایطی که معامله باید داشته باشه همون شرایطی که بیع باید داشته باشه یا اجاره داشته باشه، نه شرایط خاصه لازم نہیں. اوفو بالعقود یعنی اوفو ओफू बिलउकूद का मतलब हर वो मामला जो आपस में तय करें उसके ऊपर कायम रहें. बीमा भी उसी तरह है. لہذا در بیمه سابقا یعنی از فقها اشکال میکرده पहले बीमे में उलमा इश्काल करते थे, میگفتن مگر یک کاری بکنه این نه صرف یک عقد باشه. اما خب جماعت लेकिन वालिद हमारे मरहूम इश्काल करते थे. लेकिन हमारे भाई میگفتن نه और दीगर उलमा ने कहा नहीं ये आपस में एक मुआहिदा है, मुआहिदे पे. हाँ एक ऐसी चीज थी कि उस जमाने में नहीं थी लेकिन अब है. بله همین الاستغراق یعنی इस्तिगराक का मतलब ये है कि हर वो अक़द, हर वो मामला जो आपस में तय करें उस पर वफा करनी है, मगर ये कि शायर ने आके उसको मना किया हो. متاعك في البحر وعلي ضمانه ضامنه یه عقد خودش. میدونم ادله زمان شاملش نمیشه اما ज़माने के दलाइल उस पर साबित नहीं है, लेकिन उफ़ू बिलउकूद यानी अपने वादे पर कायम रहो का हुक्म उस पर जारी है. بله حالا اگر یه مصادیقی شد که در هبه معوضه چیزی هبه نمیکنه क्योंकि मस्ताक नहीं, इसमें हिबा है ही नहीं. هبه درش نیست. هبه معوضه معنیش یه چیزی میده हिज़्ब मुआवज़ा का मतलब है कि एक चीज देगा उसके एवज में कुछ करेगा वो, या उसके एवज में कुछ लेगा. بعدش درسته اما در بیمه یک نوع عقد بالنتیجه. बीमा एक तरह का मामला है, बीमा एक तरह का मुआहिदा है और हर मुआहिदा काबिल कबूल है. فرقش اینه که این फर्क है कि वो शर्त है, ये अक़द है. शर्त अलग है, अक़द अलग है. अक़द का मतलब क्या होता है? اگه شرط ابتدایی شد میگیم نه، اما اگه عقده یک عقد مستقل एक अक़द है जो मुस्तकिल है, तवाफुक आपस का मुआहिदा. अक़द का मतलब क्या होता है? توافق एग्रीमेंट, करारदाद, आपस में तय किया हुआ मामला. और इस्लाम हर अक़द को जायज़ समझता है. نه بله هر جا به صورت شرط شد و گفتیم علی المشهور که شرط ابتدایی اعتبار نداره हाँ जहाँ शर्त हो गई हम मान लेंगे कि जहाँ पर शर्त की इब्तिदाइयत को कबूल नहीं करते तो वहाँ नहीं, वहाँ बात साबित हो जाएगी. लेकिन शर्त साबित होना करना पड़ेगा ये शर्त है, نه اونو نمیگیم. लेकिन खुद अपने आप में अक़द होने से कोई चीज बातिल नहीं हो पाएगी. دلیل یک شیئی هر دو अगर एक चीज ऐसी है जिसमें दोनों दलीलें आ रही हो, واقعا خارجا عقد खारिज में वजूद में अक़द है कि नहीं है. میدونم عقد را فارسی ترجمه کنید. عقد یعنی अक़द को आप तर्जुमा करें. شرط یه نوع शर्त एक खास किस्म की करारदाद है, एग्रीमेंट है. लेकिन मुतलक करारदाद, मुतलक मुआहिदा, मुतलक एग्रीमेंट एक अलग चीज है. میدونم خارجا اگه شرط شد نمیگیم، اما جایی که شرط نباشه و عرفا عقد باشه قرارداد. لذا این فرمایش که علامه و جماعتی فرمودن الق متاعک فی البحر و علی ضمانه، این تو روایتی وارد نشده. از کجا آورده؟ ये जो अल्लामा ने और बहुत से लोगों ने एक चीज को बयान किया, ये रवायात में नहीं है, लेकिन करारदाद की वजह से, एग्रीमेंट की वजह से इसको उलमा ने कबूल किया है.
نوع من الهبة، نوع हिबा की एक खास किस्म है वो। وصلى الله على محمد وعلى الطاهر. أهلا وسهلا.